अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे। मैं हूं मोहम्मद सादिक और आप मेरा चैनल मोहम्मद सादिक काकड़ के नाम से देख रहे हैं। प्रोग्राम में पिछला जो हमारा लेक्चर था उसमें हम लोगों ने यूएस क्राइटेरिया पढ़ा था कि आप कोई भी प्रोडक्ट अर्न करोगे तो उसके लिए आपको किस किस क्राइटेरिया को देख के फॉलो करना होगा। तो आज मैं आपको LM10 के जितने भी फीचर्स है उसके बारे में डिटेल से बताऊंगा। ये सारे फीचर्स तो बहुत ज़्यादा है, मैं बारी बारी एक फ़ीचर को एक लेक्चर में कवर करने की कोशिश करूंगा इंशाल्लाह। तो सबसे पहले आते हैं, हम amazon.com पे क्लिक करते हैं तो अमेज़ोन के मेन इंटरफेस पे हम लोग आ गए। ठीक है, लेकिन यहाँ पे LM10 प्रोग्राम पे जाने से पहले मैं आप लोगों के लिए कोई एक चीज़ क्लियर करवा दूँ, दैट इज़ कीवर्ड। कीवर्ड क्या है और ये अमेज़ोन पे कहाँ पे इस्तेमाल होता है और इसकी क्या इम्पोर्टेंस है, इस बारे में मैं आपको पहले ब्रीफ बता दूँ। कीवर्ड वो लफ्ज़ है या वो अल्फाज हैं जिसकी मदद से आप अमेज़ोन पे कोई भी प्रोडक्ट सर्च करते हो या लोग सर्च करते हैं। ठीक है, मतलब वो कीवर्ड, वो अल्फाज का मजमुआ जिससे लोग अमेज़ोन पे किसी भी प्रोडक्ट को सर्च करते हैं, दैट इज़ कॉल्ड कीवर्ड। दिस कीवर्ड है टू टाइप्स। सो नंबर वन इज़ शॉर्ट टेल कीवर्ड और सेकंड पे है लॉन्ग टेल कीवर्ड। शॉर्ट टेल कीवर्ड्स हमारे पास क्या है? शॉर्ट टेल कीवर्ड्स हमारे पास बेसिकली जब एक या दो अल्फाज के पे जो कीवर्ड मुश्तमिल होता है उसको हम लोग शॉर्ट टेल कीवर्ड बोलते हैं। अमेज़ोन पे आमतौर पर ये शॉर्ट टेल कीवर्ड जो हैं ये ज़्यादा यूज़ होते हैं, तो शॉर्ट टेल कीवर्ड्स की सर्च वॉल्यूम भी ज़्यादा होता है। लॉन्ग टर्म के कीवर्ड्स क्या हैं? लॉन्ग टर्म कीवर्ड जो है ये दो से ज़्यादा जो अल्फाज होते हैं जो सर्च वॉल्यूम में इस्तेमाल होते हैं, तो उसको, जैसे कि मैं फ़र्ज़ करूँ यहाँ पे शॉर्ट टेल कीवर्ड पे लिखता हूँ लैपटॉप, एक लफ्ज़ हो गया, या माउस जो कंप्यूटर के लिए, तो दिस इज़ कॉल्ड शॉर्ट टेल कीवर्ड्स, एक या दो अल्फाज पे। ठीक है, जैसे कि लॉन्ग टेल कीवर्ड्स दो से ज़्यादा अल्फाज पे मुश्तमिल होता है, जैसे कि माउस फॉर लैपटॉप, ये तीन वर्ड्स हो गए, तो दिस इज़ कॉल्ड लॉन्ग टेल कीवर्ड्स। मैंने आपको कहा कि अमेज़ोन पे मैक्सिमम जो यूज़ होता है वो शॉर्ट टेल कीवर्ड्स होता है। अमेज़ोन पे जो मैक्सिमम यूज़ करते हैं लोग सर्च के लिए, दैट इज़ शॉर्ट टेल कीवर्ड्स। अमेज़ोन पे कीवर्ड का बड़ा गेम है। जिस बंदे को कीवर्ड फाइंड करना आ गया, समझो उसको पूरा अमेज़ोन समझ आ गई। कीवर्ड को कैसे फाइंड करते हैं, इसके लिए टूल कौन से इस्तेमाल होते हैं? मुख्तलिफ टूल्स है। मैं जो टूल इस्तेमाल करता हूँ दैट इज़ कॉल्ड LM10। इस LM10 में ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस है जो आपको कीवर्ड्स निकाल के देता है, होना चाहिए। कीवर्ड की कहानी क्या है ये हम आगे समझेंगे, लेकिन सबसे पहले हम आते हैं LM10 के जितने भी फीचर्स है, मैं उसको बारी बारी एक एक लेक्चर में आप लोगों को समझाऊंगा। जब हम LM10 के सारे फीचर्स को समझेंगे तब हम इस काबिल होंगे कि हम कीवर्ड कैसे फाइंड करेंगे, कीवर्ड्स को अल्फाज के दरमियान से कैसे निकालेंगे। अच्छा, LM10 की जो यहाँ पे मैंने एज पेड वर्जन जो है ना इंस्टॉल की हुई है LM10 की, जो ही हम किसी भी इंटरफेस पे आते हैं, कोई प्रोडक्ट इंटर करते हैं, तो उस प्रोडक्ट को मुकम्मल स्कैन करने के लिए हमारे पास सबसे पहले जो ऑप्शन है दैट इज़ कॉल्ड एक्सरे। ठीक है, हम एक्सरे के ज़रिए सारे प्रोडक्ट की जांच पड़ताल करते हैं कि उसके फीचर्स कौन कौन से हैं। जैसे कि मैंने आपको पिछले लेक्चर में कहा था कि कप जो है ना एक निच है, इसमें आप प्रोडक्ट को इस तरह स्कैन नहीं कर सकते, एक्सरे नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें मुख्तलिफ कैटेगरीज की चीज़ें आपके पास आती है। जैसे कि देखो, इसको पानी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, इसको किसी जूस के लिए इस्तेमाल हो सकता है, तो हमें सब निच पे जाना है। सब निच मीन्स मैं जाऊंगा, यहाँ पे लिखूंगा लेट्स से टी कप,
अब हम आए एक सब नीच के ऊपर। यहाँ पे हम लोग अपना एक्सरे चलाएंगे, एक्सरे के थ्रू देखेंगे कि इसके जितने भी कंपनीज़ है, जितने भी ब्रांड्स हैं, उनके क्या क्या फीचर्स है और वो किस पोजीशन पे है इस वक्त। ठीक है, तो मेरा कहने का मकसद ये है कि मैं आज आपको सिर्फ और सिर्फ ये एक्सरे का टूल समझाने वाला हूँ कि एक्सरे की मदद से हम लोग क्या कर सकते हैं। जी, तो ये आप देख सकते हैं कि एक्सरे अमेज़ॉन प्रोडक्ट रिसर्च। अभी यहाँ पे जो टी कप मैंने टाइप किया हुआ है, इसके सारे डिटेल्स में एक ही क्लिक पे आपके सामने लेके आऊँगा। जी, आप ये देख सकते हैं कि हमने एक्सरे का बटन दबाया तो एक्सरे ने जितने भी प्रोडक्ट अमेज़ॉन पे पड़े हुए थे टी कप के से रिलेटेड, उन सब प्रोडक्ट का हमें डिटेल दे दिया है। सबसे पहले तो हम जाएंगे सर्च वॉल्यूम पे। हमें सर्च वॉल्यूम यहाँ से पता चलेगा कि सर्च वॉल्यूम इस प्रोडक्ट का कितना है। जैसे कि आपको मैंने पहले बताया था कि सर्च वॉल्यूम यूएसए में इस वक्त जो मैंने एड्रेस दिया हुआ है, वहाँ पे एक महीने में जितने लोग सर्च करते हैं टी कप के कीवर्ड से, उसको कहते हैं सर्च वॉल्यूम। जैसे कि 34,800 लोग एक महीने में इस चीज़ को सर्च करते हैं कप में। ठीक है, अच्छा, इसमें आपको क्या क्या फीचर्स आपके सामने होंगे, जैसे कि मैंने बताया कि प्रोडक्ट डिटेल के बारे में, एसिम के बारे में। अच्छा, उससे पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सब्सक्राइब कर ले, बेल का आइकन दबाए और लाइक का बटन भी दबाए। बेल का आइकन दबाने से ये होगा कि जो ही मैं वीडियो अपलोड करूँगा तो फ़ौरन आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। ठीक, अच्छा, इसमें जो फीचर्स एक्सरे में हमारे सामने लेके आते हैं, दैट इज़ फर्स्टली प्रोडक्ट के डिटेल, कि कौन से प्रोडक्ट यहाँ पे है वो सारा डिटेल इसमें दे देते हैं। सारे एक ही सब निच के हैं। ठीक है, जो मैंने आपको बताया था कि सब निच का ख्याल रखना है। अच्छा, उसके बाद हमें देता है एसिन नंबर। एसिन नंबर मीन्स अमेज़ॉन स्टैंडर्ड आइडेंटिफिकेशन नंबर। ठीक है, उसके बाद ब्रांड देता है कि भाई किस किस ब्रांड ने अपने प्रोडक्ट इस कीवर्ड से लॉन्च किए हुए हैं, जैसे कि रिहेव, लिजेरो, स्वीज, लुकाटेक, ये सारे ब्रांड्स हैं। जब आप भी अपना प्रोडक्ट लॉन्च करोगे तो आपको अपना पीएल के अकाउंट से, यानी प्राइवेट लेबल के अकाउंट से, तो आपका भी अपना एक ब्रांड होगा जो कि यहाँ पे शो होगा। ये यहाँ पे इसकी प्राइस है, आप प्राइस कंपैरिजन देख सकते हो। एक $14 का दे रहा है, एक $39 का दे रहा है। सेल्स इसी तरह ये देखें, आपको ये शो कर रहा है कि यार पर मंथ जो है ना, इसके सेल्स तकरीबन 67 है और यहाँ पे इसके सेल्स 692 है, इसके सेल्स 1507 है, सॉरी 1057 है। ये आपको हर प्रोडक्ट के सेल्स शो करेगा। ये क्या करेगा, ये सेल्स ग्राफ दिखाएगा हमें कि ये जो मतलब फ़र्ज़ करो जो पहला नंबर है इसका सेल्स ग्राफ कैसा है। वो ग्राफ्स के ज़रिए आपको पिछले महीने का, पिछले 90 दिनों का या पिछले साल का आप मालूम कर सकते हैं कि इस प्रोडक्ट को किस तरह हैंडल किया गया है। मोस्टली लोग जो परचेज़ करते हैं वो इस चीज़ को ज़रूर देखते हैं कि यार इसका प्रोडक्ट कैसे रहा है। अभी देखें, ये इसका प्रोडक्ट बहुत नीचे जा रहा है। ठीक है, यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा नीचे आ गया है। अब मैं आपको बताऊँ ये स्टेप बाय स्टेप आगे क्यों जा रहा है। ठीक है, ये यहाँ पे इसलिए आगे जा रहा है कि इसने पीपीसी चलाया है, यानी स्पॉन्सर किया है अपने प्रोडक्ट को। स्पॉन्सर करने से क्या है कि लोगों की नज़र में आता है, लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेता है और उसकी सेल ज़्यादा हो जाती है। ठीक, ये तो हर प्रोडक्ट का जो है ना आप सेल्स ग्राफ देख सकते हैं। अच्छा, रेवेन्यू, ये महीने में कितना रेवेन्यू जनरेट करता है।
لیٹ سے یہ بندہ جو ہے نا مہینے میں ٹوٹل ریونیو $1,400 لے رہا ہے، جبکہ دوسرے جو کمپنی ہے وہ $9,674,000 لے رہا ہے. اچھا، ابھی پھر ہم آئیں گے بیسٹ سیلر رینک. BSR اسٹینڈس فار بیسٹ سیلر رینک. جیسے کہ میں نے آپ کو سٹارٹ کے لیکچر میں بتایا تھا کہ بیسٹ سیلر کون سا ہے. بیسٹ سیلر وہ ہے جو بہت اچھا سیل لے کے آتے ہیں اور ریویوز لے کے آتے ہیں، ان کی ریٹنگ اچھی ہوتی ہے، تو دے آر کالڈ بیسٹ سیلر. یہاں پہ جو ہے نا بیسٹ سیلر رینک ہے کہ وہ امیزون میں جو سیل آؤٹ کر رہے ہیں پروڈکٹ، اس میں اس کا رینک کیا ہے. ابھی یہ دیکھ کہ اس نے اسپانسر کیا ہوا ہے، حالانکہ اس کا رینک بہت ہی نیچے ہے، یہ 44,000 سم تھنگ ہے، بہت زیادہ نیچے ہے. اس کو 44,000 اسٹیپ پہ ہونا چاہیے، لیکن یہ ٹاپ پہ کیوں آیا ہے؟ کیونکہ یہ بندہ اسپانسر کر رہا ہے، امیزون کو پیسے دے رہا ہے. امیزون کو پیسے دو گے تو آپ کا پروڈکٹ اوپر رہے گا اور لوگوں کی نظر میں رہے گا. اگر فرض کرو یہ 44,356 نمبر پہ ہوتا تو وہاں پہ کون سا جو ہے نا کسٹمر جائے گا سرچ کرے گا اس کے پروڈکٹ پہ. تو یہ اسپانسر یا جو PPC ہم چلاتے ہیں اس کا یہی فائدہ ہوتا ہے کہ آپ بے شک 10,000 آپ کی رینکنگ ہو لیکن آپ کو پہلے نمبر پہ شو کرتا ہے. امیزون نے پیسے تو کمانے، اسی طرح تو کما رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، پھر ہم آتے ہیں سیلر کنٹریز. ٹھیک ہے، سیلر کنٹریز میں آپ کو یہ بتاتا ہے یہ بندہ جو سیل آؤٹ کر رہا ہے یہ چائنا سے اپنا سامان لے کے آتا ہے. ٹھیک ہے، یہ بندہ US سے لے کے آتا ہے، یونائٹڈ اسٹیٹ سے. یہ بھی چائنا ہے، یہ بھی چائنا ہے، یہ دوبارہ US آ گیا. میکسیمم امیزون پہ تقریباً 70% جو ہے نا اس وقت چائنا کے پروڈکٹس کا ہے. چائنا کا پروڈکٹ اٹھاتے ہیں لوگ، وہاں پہ بیچتے ہیں، کمائی کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہمارے پاس آتا ہے FBA، دیٹ از کالڈ فلمنٹ بائی امیزون. یہ بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ کتنا پرسنٹیج لے رہا ہے. دیکھیے آپ یہاں سے معلوم کر سکتے ہیں، $7.65 لے رہا ہے اور یہ $6.8 لے رہا ہے. اس سے مطلب مختلف پروڈکٹس پہ مختلف پرسنٹیج ہے. یہ بھی میں انشاءاللہ ڈیٹیل میں بتاؤں گا کہ کیوں ہے اور یہ کس حساب سے رکھتے ہیں. یہ بھی الگ ایک سائنس ہے ان کا. ایکٹیو سیلرز کتنے ہیں جناب؟ یہ پروڈکٹ جو سیل آؤٹ کر رہے ہیں یہاں پہ 2 ایکٹیو سیلرز ہیں. ٹھیک ہے، اس طرح کے پروڈکٹ 2، مطلب چائنا کی جو مینوفیکچرر کمپنی ہے وہاں سے 2 بندے اٹھا کے امیزون پہ سیل آؤٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں پہ 4 ہوتا تو اسی کمپنی سے 4 بندے اٹھاتے اور اپنے اپنے برانڈ سے کے نیم سے اس کو سیل آؤٹ کرتے ہیں. اچھا، یہاں پہ 1 ہے، دیکھیں یہاں پہ سارے 1 ہے، یہاں پہ 6 ہے، 6 بندے جو ہیں نا ایک ہی کمپنی سے سامان اٹھا کے امیزون پہ بیچتے ہیں اپنے برانڈ کے نام سے. ریٹنگ، لوگوں نے ان بندوں کے پروڈکٹس دیکھے، لیے، استعمال کیے، اس کے بعد انہوں نے اس پہ کمنٹس دیے. کمنٹس میں اس کے پاس نمبر آف سٹارز آ جاتے ہیں. اس بندے نے اس کمپنی کو تقریباً سارے بندوں کی طرف سے 4.4 تک ریٹنگ ملی ہے. اس بندے کو بھی 4.4. اس بندے کی پروڈکٹ بہت اچھی ہے کیونکہ یہ USA کی میڈ ہے. اس نے جناب اس کو 4.8 ریٹنگ دیا ہوا ہے. کوالٹی کو شو کرتا ہے. خراب پروڈکٹ ہوگا یہاں پہ آپ کی ریٹنگ 3 سے نیچے چلی جائے گی. اچھا پروڈکٹ ہوگا تو یہاں پہ ریٹنگ اوپر ہی رہے گی. ریویو کاؤنٹس کون سے ہوتے ہیں؟ ریویو کاؤنٹس ہوتے ہیں کہ کوئی بھی پروڈکٹ لیتا ہے آپ کی، وہ جا کے استعمال کرتا ہے، اس کے اوپر وہ ریویوز دیتے ہیں. دس از کالڈ ریویوز کاؤنٹ. لائک 47 بندوں نے یہاں پہ ان کو ریویوز دیے ہوئے ہیں. وہ اچھے ہیں یا برے وہ تو ریویوز دے کے پتہ چلے گا. اس کو 1491 بندوں نے دیا ہے، مطلب اس کی سیل بھی زیادہ ہو رہی ہے. جتنے ریویوز زیادہ ہوں گے سیل بھی اتنی زیادہ ہوگی. یہ دیکھیں میں نے جو کہا تھا کہ بھئی یہ امریکن کمپنی ہے تو US کی ہے، تو اس کو 9571 ریویوز ملے ہیں. ٹھیک ہے، ریویوز کی بھی اسی یہی کہانی ہے. اچھا، امیجز، اس بندے نے اپنے پروڈکٹ پہ امیزون کے اس پہ پلیٹ فارم پہ 8 امیج لگائے ہوئے ہیں. اس نے 7 لگائے ہوئے ہیں، اس نے 8 لگائے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. ویلاسٹی ریویو کا یہ مطلب ہے
کہ کوئی بندہ اگر فرض کرو اس بندے کے ریویوز 47 ہے تو نیکسٹ منتھ جو ہے نا اس کے ریویوز میں 6 پر بندے اور اضافہ ہوگی. جو ویلاسٹی جا رہی ہے ریویوز کی اس حساب سے یہاں پہ اندازہ لگا کے لکھتے ہیں. اس بندے کی جو ہے نا ریویوز جو بڑھ رہے ہیں, مطلب اگر اس مہینے میں 1491 ہے یعنی 1491 ہے تو نیکسٹ منتھ میں جو ہے نا یہ 74 اور بڑھیں گے. ریویوز اس کے زیادہ ہوں گے, سیل بھی زیادہ ہوں گے. باقی اس میں آتے ہیں بائی باکس کیٹیگری. دیکھو یہ کچن اینڈ ڈائننگ میں ہے. کچن اینڈ ڈائننگ میں سارے کیٹیگریز. سائز ٹائر لارج اسٹینڈرڈ سائز ہے سب کے. لارج اسٹینڈرڈ اگر یہاں پہ اسمال ہوتے تو SNL لکھا ہوتا ہے یعنی اسمال اینڈ لارج. فلفلمنٹ کس سے؟ فلفلمنٹ سارے امیزون سے کر رہے ہیں, یعنی اس ظاہر ہے ان کو پرائم کا ٹیگ بھی ملا ہوگا. ڈائمنشنز بتا رہے ہیں اس کے کہ کیا اس کے ڈائمنشنز ہیں. وزن بھی بتا رہے ہیں, ویٹ اور کریشن ڈیٹ کہ اس بندے نے پروڈکٹ کب کریٹ کیا ہے اور کب لانچ کیا ہے امیزون پہ. اس نے دیکھو 2021 میں کیا ہے, اس نے 2019 میں کیا ہے, یہ 2016 سے جناب پروڈکٹ سیل آؤٹ کر رہا ہے امیزون کے پلیٹ فارم پہ, یہ 2019 سے کر رہا ہے. یہ سمجھانے کا یہ مقصد کہ جب بھی آپ کسی پروڈکٹ پہ ایکس رے چلاؤ گے تو آپ کو یہ فیچرز شو ہوں گے, اور یہ جو فیچرز ہے یہ سب کو سمجھنا ضروری ہے آپ کے لیے پروڈکٹ ہنٹنگ میں, کیونکہ پروڈکٹ ہنٹنگ میں ان ساری چیزوں کا خیال رکھنا ہوتا ہے کرائٹیریا کو سامنے رکھتے ہوئے. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو آج کا میرا لیکچر پسند آ گیا ہوگا. اگر پسند آیا ہے تو کائنڈلی سبسکرائب کا بٹن دبائیے, چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے, لائک کا بٹن دبائیے اور بیل کا آئیکن تو ضرور دبائیے. اگر کسی قسم کا کوئی سوال ہو تو نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور سوال پوچھیے گا. نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو بلیک باکس کے بارے میں بتاؤں گا کہ بلیک باکس کے کیا کیا فیچرز ہیں, اس کے بعد میگنیٹ اور پھر سیریبرو. تب تک کے لیے اجازت. اللہ آپ کا حافظ و ناصر ہو. اللہ حافظ.